जिस तरह से एक मुबैना व्हाट्सएप ऑडियो गुफ्तगू आई अलीमा साहिबा की, आपके ख्याल में ये बानी पीटीआई की जेल और पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ जो जेल प्रोपेगेंडे की वो बात कर रही हैं, इससे क्या मकासद हासिल होंगे? तो जो राना सलाह फिर कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो इर्द गिर्द बानी पीटीआई के हैं, ये सियासी फ़ायदे के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। मेरे ख्याल में पीटीआई सियासी मकासद के लिए किसी हद तक जा सकती है या नहीं जा सकती, लेकिन जो मुखालिफिन हैं वो मेरे ख्याल में किसी हद तक भी जा सकते हैं। ये हमारे इखलाकी इनेतात को जो है उसकी अक्कासी करता है कि हम जो प्राइवेट कॉन्वर्जेशंस हैं, कभी जो है किसी के फ़ोन टेप हो रहे हैं, कभी किसी की व्हाट्सएप गुफ्तगू जो है वो लीक की जा रही है, कभी किसी की डायरी को पकड़ के बयानिए बनाए जा रहे हैं, कभी किसी के घरों में कैमरे लगाए जा रहे हैं। क्या हम एक जमहूरी रियासत में रहते हैं? क्या अपने आप को हम ये कहते हैं कि ये एक जमहूरियत में हम रह रहे हैं? यानी ऐसी तो एक ऑरवेलियन सोसाइटी भी नहीं होती। यानी ये जिस तरह का डिस्टोफिया है कि आप ये इखलाकी तौर पे, कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे, ये राइट टू प्रिवेसी मेरा हक है, ये आईन पाकिस्तान ने मुझे हक दिया है, और उन चीज़ों को लेके और फिर हम मीडिया पे बैठ के उनके ऊपर बात भी करते हैं, और ये फिर नज़र ये आता है कि देखें ये, हाँ एक चीज़ है कि अब कानून में सिक्योरिटी के इदारों को ये एक वो दिया हुआ है कि जहाँ पे नेशनल सिक्योरिटी का मसला हो वहाँ पे उनको इजाज़त इस बात की है। लेकिन यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि इस तरह की लीक्स होती हैं, वो ऑडियो लीक होती है, वो वीडियो, वो जो है व्हाट्सएप गुफ्तगू लीक होती है, वो कैमरों की लीक होते हैं, और उसके बाद जो है वो हुक्मरान जमात से लोग आके बैठते हैं टीवी पे और एक बयानिया जो है वो क्रिएट किया जाता है, और फिर वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी और सोशल मीडिया पे भी जो है वो एक जो है वो अपने मुखालिफिन को बैकफुट पे डालने के लिए एक बयानिया क्रिएट हो जाता है। तो मेरे ख्याल में ये हमारे इखलाकी इनेतात की, अगर आप सियासत खेल रहे हैं तो सियासत खेलें। और ये जो लीक्स का सिलसिला है, आप देखें ये 2023 में जब से पीटीआई ज़ेरे अताब आई है, उस वक्त से कभी जो है वो बुशरा बीबी की डायरियां आती हैं, कभी अलीमा खान की गुफ्तगू आती है, कभी जजेस के घरों में जो है वो कैमरे लगाए जाते हैं। तो ये क्या, कौन से मुल्क में हम रह रहे हैं? यानी जमहूरियत है, अगर आप अपने आप को जमहूरियत कह रहे हैं तो दुनिया की किस जमहूरियत में ये होता है जो हम कर रहे हैं? ठीक, तो ये तो यानी अलीमा खान की उसकी जो व्हाट्सएप गुफ्तगू के बारे में, जो जहाँ तक सवाल है कि पीटीआई, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब ने जो है वो इनको बैकफुट पे डाल दिया है। बैकफुट पे इस तरह से डाला है कि गवर्नमेंट इसरार कर रही थी कि जी आप इन राइटिंग लेके आए, आप जो भी आपके मुतालबात, शायद गवर्नमेंट का गवर्नमेंट को ये था कि जी ये वो मांगेंगे, ये रिहाई मांगेंगे, ये इमरान खान साहब की ये केसेस के हवाले से ये सब कुछ। लेकिन इमरान खान साहब ने जो मुतालबात सामने रखे तो उससे गवर्नमेंट को बैकफुट पे डाल दिया। ये कहा जा रहा था कि जी लिख के दें, मुतालबात लेके आए, अब लिख के भी दे दिया। अब उसके बाद क्या होगा? गवर्नमेंट को बंद गली में धकेल दिया है कि अब गवर्नमेंट क्या करेगी, उसके पास ऑप्शन क्या है। आप गिव एंड टेक करते हैं ना, जब आप मुज़ाकरात की टेबल पे बैठते हैं तो गिव एंड टेक करते हैं, तो आप क्या उनको दे सकते हैं वो जो अच्छा ये भी देखें कि पीटीआई ने जितनी लचक दिखाई, हमने देखा पीटीआई, अच्छा हम ये बारहा पीटीआई और इमरान खान साहब के बारे में कह चुके हैं कि यू टर्न खान है और यू टर्न के माहिर हैं और सब कुछ है। मजे की बात ये है कि जब बाकी सियासी जमातें जो हैं वो जब यू टर्न लेती हैं तो वो जो है वो सियासी हिकमत अमली होती है, वो जो है प्रेगमेटिज्म होता है। लेकिन इमरान खान साहब कहते हैं तो वो एक बयानिया क्रिएट कर दिया जाता है। तो पीटीआई ने काफी लचक दिखाई है। वो जो कह रहे थे कि जी हम इनके साथ नहीं बैठेंगे, वो उनके साथ बैठ गए। फिर जो है वो जो इलेक्शन की बात थी, मैंडेट की बात थी, उसको पीछे कर दिया और दो चीजें सामने ले आए। मेरे ख्याल में ये एक दो चीजें ऐसी हैं कि जिसके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो उसको कोई एतराज नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसी से टोटल बयानिया बनाया गया है। सही। तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को जो है वो इमरान खान साहब ने बैकफुट पे डाल दिया। जी आमिर साहब। चलें जी, कुछ तो है, लचक ही दिखा रहे हैं ना, अच्छी बात है, लचक से ही कुछ पिचक होगा और काम ठीक हो जाएगा। बहरहाल अभी तो उन्होंने सिर्फ इजाज़त दी है और साथ आज गुफ्तगू में कहा है कि आप जाके बैठें
اور اگر وہ جوڈیشل کمیشن نہیں بناتے تو بائیکاٹ کر کے آ جائیں. بالکل ٹھیک بات ہے. یہی بات حکومت کہہ رہی ہے کہ آپ کے جو مطالبات ہیں, آج آپ کو پتہ ہے انہوں نے قاضی انور کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی ہے, مشال یوسفزئی اس کی کوارڈینیٹر ہیں, جن کا ذکر اس گفتگو میں ہے جس پہ نوید صاحب ابھی کر رہے تھے, وہ آڈیو چیٹ ہے یا ویڈیو چیٹ ہے, جو کچھ بھی ہے وہی کوارڈینیٹر ہیں. انہی کے ساتھ عمران خان صاحب آج بیٹھے رہے ہیں بڑی دیر, اور پھر انہوں نے پارٹی پہ برہمی کا اظہار کیا کہ ہمارے لوگوں نے اپنے مسنگ پرسنز کے لیے بھی آواز نہیں اٹھا سکے. تو انہوں نے مشال سے یہ کہا ہے کہ آپ جائیں قاضی انور کے ساتھ تصویریں لگائیں لوگوں کی, اور یہ جو جن کو صرف 46 کہا جا رہا ہے یہ انسان ہیں, ان کو بتائیں. تو یہی تو گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ آپ جن 46 کا ذکر کر رہے ہیں ان کے اتے پتے دیں نا, تاکہ گورنمنٹ بتائے آپ کو کہ جی یہ جیل میں ہیں, مسنگ ہے, کیا ہیں, ان کی پوزیشن کیا ہے. اور آپ کو ٹی او آر بتانی ہوں گی کہ آپ جو کہہ رہے ہیں بار بار کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز کی سربراہی میں کمیشن بنے, تو کمیشن کے لیے آپ کو ججوں کے نام دینے ہوں گے, اور پھر وہ جائیں گے گورنمنٹ کے پاس اور اس میں جائیں گی کہ کیا شرائط ہوں گی, کیونکہ جو انکوائری کمیشن ایکٹ ہے اس کے مطابق تو گورنمنٹ کی مرضی ہے نا پھر اس رپورٹ کو پبلک کرے نہ کرے. تو آپ کو اپنا مطالبہ تو رکھنا پڑے گا نا. آپ اس کے اندر ہی لچک ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ جی بڑی مہربانی کر دی ہے, بھاگ جاتے, بائیکاٹ کر دیتے. بھائی بار بار یہی تو بات ہو رہی ہے کہ 26 نومبر کے بعد آپ کی مجبوری بنی ہے, آپ ایک ٹائم لینا چاہ رہے ہیں, آپ کے ذہن میں ٹرمپ کی آمد موجود ہے, تو پھر ٹھیک ہے, پھر آپ اسی لیے تو آئے ہیں نا مذاکرات کی ٹیبل پہ. گورنمنٹ اسپیکر سے بھی رات میری بات ہوئی کوئی 1 بجے کے قریب, تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ مجھے تو جب بھی کہیں گے, جو اب انہوں نے بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ میں نے بٹھانا ہے, میرا کردار گورنمنٹ اور اپوزیشن کا نہیں ہے کہ میں نے کس کے ساتھ جانا کس کے ساتھ نہیں جانا, میں یہی چاہوں گا کہ بیٹھیں اور بات کریں. تو ٹھیک ہے, اب اگر پی ٹی آئی کے کل لوگوں کی ملاقات ہو جاتی ہے, بہت اچھی بات, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم لان میں بیٹھیں گے تو ٹیپ نہیں ہوگی. چلیں, انٹیلیجنس کی دنیا میں جب سے اسامہ بن لادن کا کیس ہوا تو ساری دنیا کو پتہ لگ گیا کہ اب صرف فیڈ کر دیے جاتے ہیں لفظ, اور آپ جو بات کرتے ہیں جو وہ سننے والے ہیں وہ سن لیتے ہیں اس کے تحت, سیٹلائٹ سسٹم کے تحت, اور یہ سب انٹیلیجنس اداروں کے پاس موجود ہیں. اس کے لیے کوئی آلات کی اب ضرورت نہیں رہی ہے کہ وہ لفظ بھی یہی ہے کہ جو آپ نے بول دیا وہ آپ کا نہیں ہے انٹیلیجنس کی زبان میں. تو عمران خان صاحب کی جب ملاقات ہوگی اپنے ان 5 ہیروں کے ساتھ تو بہت اچھی بات ہے, جے آئی ٹی کے ہیرے بھی تھے 5, یہ بھی آ جائیں, ملاقات کریں, اور سہولت ہونی چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اپنے پولیٹیکل ایڈیز کے ساتھ بیٹھیں, ملاقات کریں, اور وہ جا کے پھر گورنمنٹ کے سامنے مطالبہ رکھ دیں. گورنمنٹ ہاں یا نہ تو کرے گی نا, بالکل وہ کہے گی کہ آپ کے یہ جو ملٹری ٹرائل کے کیسز ہیں یہ طے ہو چکے ہوئے ہیں, 9 مئی کے اوپر یہ ہے. آج بھی انہوں نے کہا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج دکھا دیں مجھے, میرے لوگ ہوئے تو میں معافی مانگ لوں گا. بھائی وہ سی ایم کے پی کی فوٹیج ہی دیکھ لیں آپ کے لوگ روز بیٹھتے ہیں جن کو ہار پہنائے گئے ملٹری سے رہا ہونے کے بعد, تو وہ پی ٹی آئی کے نہیں تھے تو میرے اور آپ کے تھے, کسی کے تو تھے نا جن کو پی ٹی آئی اون کر رہی ہے. تو جو لیڈرز جن کی ویڈیوز موجود ہیں, آڈیو بھی چھوڑ دیں کیونکہ آڈیو پہ بھی اعتراض ہو جاتا ہے کہ یہ ہیک کی گئی ہے, تو جو ویڈیوز انہوں نے خود جاری کی کہ جناب فلاں جگہ پہنچ جاؤ, جی ایچ کیو آ جاؤ, ہمارے لوگ فلاں منتخب جگہوں پہ پہنچ جائیں, ہم کور کمانڈر ہاؤس جا رہے ہیں, ہم نے رین سیک کر دیا ہے, ان کے اوپر بھی ہماری عدلیہ, ہم کل بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو نظر نہیں آئی, تو پھر کیا کریں گے آپ, جوڈیشل کمیشن بنائیں, جو مرضی کریں. بہرحال سلسلہ یہ ہے کہ اچھی بات ہے, اب کل بیٹھیں, اگلے ہفتے بیٹھ جائیں. عرفان صدیقی تو کل تو کراچی تھے, شاید آج بھی کراچی ہیں, وہ بھی آ جائیں گے, ایک ہی فلائٹ پہ آنا ہوتا ہے سب نے,